अस्सलाम वालेकुम डियर मेंबर्स। आज हम 8वें नंबर पर नाजिल होने वाली सूरह सुनेंगे जो कुरान पाक की मौजूदा तरतीब में 87 नंबर पे है और जब नाजिल हुई तो 8 नंबर पर नाजिल हुई थी और ये सूरह आला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आला अल्लाह ताला के हम्द सना के दो आला यानी सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल अज़ीम। या हम हर नमाज के साथ यानी पांचों नमाजों में ये हम पढ़ते हैं क्योंकि ये दो कलमात अल्लाह ताला के यहाँ इंतहाई मकबूल दो कलमात हैं जिनको कि तमाम फरिश्ते और तमाम अंबिया इकराम और तमाम जिन्न इंस और हत्ता के ये जो चरिंद परिंद सुबह और शाम जो तस्बीह बयान करते हैं, तस्बीह करते हैं, हमें तो वो चहचहाते हुए नज़र आते हैं, दिल को भले लगते हैं, लेकिन असल में वो सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल अज़ीम यही तस्बीह कर रहे होते हैं। परिंदों की बोलियां हमें तो समझ नहीं आती, हमें तो चरिंद परिंद चहचहाते हुए नजर आते हैं और ये बोली सिर्फ और सिर्फ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को समझ आती थी। तमाम परिंदों की भी, चरिंद परिंद हैवानात तमाम लोगों तमाम चीज़ों की जो बोलियां थी वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को समझ आती थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्बिह इस्म रब्बिकल आला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा। अच्छा, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उस रब की बड़ाई बयान करो, उस रब की तस्बीह करो जो सबसे बड़ा है और जिस रब ने ज़मीन को 4 दिनों में बनाया, फिर उस ज़मीन के अंदर तमाम मादनियात, तमाम दुनिया के तमाम ख़जाने ज़मीन के अंदर रख दिए, सोना चांदी हीरे जवाहरात पेट्रोल मार्बल संगे मरमर और जिप्सम और जो धातें हैं, मतलब ढेरों धातें हैं जिनके नाम भी हमें नहीं पता, और वो तमाम ज़मीन के अंदर रख दिए और ज़मीन के ऊपर उस रब्बुल आलमीन ने नबातात उगा दी हर किस्म की, इंसानों के लिए और बाकी तमाम जानदारों के लिए। और ज़मीन को बनाने के बाद उसको छोड़ नहीं दिया अल्लाह ताला ने, बल्कि एक तनासब के साथ उसमें तमाम सिस्टम जो है चला भी रहे हैं अल्लाह ताला। और आखिरी इंसान तक ये तमाम जो मादनियात रखी है ना, आखिरी इंसान तक के लिए काफ़ी हैं। अगर कुछ ममालिक हिर्स व हवस छोड़ दें और लालच ना करें तो फिर अल्लाह ताला ने आखिरी इंसान तक के लिए रखे हैं इसके अंदर। फिर अल्लाह ताला मुतवज्जे हुए थे आसमान की तरफ और अल्लाह ताला ने 2 दिनों में 7 आसमान बनाए और 7 आसमान बनाने के बाद अल्लाह ताला ने तमाम जो ना एक कहकशां बना डाली और सूरज चांद सितारे पूरे कायनात बना दी। और अल्लाह ताला जो है इस सारे अमल को अल्लाह ताला अगली सूरतों में आप पढ़ेंगे, इस पूरे अमल के अंदर सिर्फ टोटल 6 दिन लगे हैं। ताला ने तमाम इंसानों और हैवानात और चरिंद परिंद और तमाम नबातात सबको पैदा करने के बाद छोड़ नहीं दिया, बल्कि एक तनासब के साथ अल्लाह ताला चला भी रहे हैं। इसलिए अल्लाह ताला की हम्द और सना जो है हमें सुबह दोपहर शाम जब भी हम, और ख़ास तौर पे फजर से थोड़ा पहले और जो यानी सूरज निकलने से थोड़ा पहले और सूरज गुरूब होने से थोड़ा पहले हम्द सना के बेहतरीन औकात हैं जो कि हमने सूरतों में सुना भी है और हम सुनेंगे आगे। फिर अल्लाह ताला के अगली सूरतों में फरमा रहे हैं कि ज़मीन से अल्लाह ताला ने चारा कैसे हरा सब्ज सब्ज चारा निकालते हैं अल्लाह ताला, और फिर उसको स्याह कूड़े की तरह वो हो जाता है। और फिर अल्लाह ताला उसी ज़मीन से दोबारा नई ताज़ा दम मार्च के महीने आप देखें तो कैसे ग्रीनरी हो जाती है और मुर्दा ज़मीन से दोबारा अल्लाह ताला उगा देते हैं। अभी अगली जो आयत हैं हमारे प्यारे नबी के लिए कि अल्लाह ताला हमारे प्यारे नबी से फरमा रहे हैं कि ए मोहम्मद सनुक्रिया का फला तंसा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आपको ऐसे बढ़ाएंगे कि आप कभी नहीं भूलेंगे। अच्छा, ये जो आयत हैं ये कुछ आयत ऐसी भी नाजिल हुई थी, जैसे आप जानते हैं कि ये जो कुरान पाक है ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला का कलाम हो रहा था, यानी बातचीत हो रही थी। और इसमें कुछ आयत ऐसी भी नाजिल हुई थी जो कि बाद में उनको, चूँकि तमाम सहाबा किराम और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन उनको हिफ्ज़ कर लिया करते थे, और अभी कुछ आयत को हज़फ कर दिया गया कुरान पाक से। और जब इस चूँकि ये लोहे महफूज में वो वाली आयत नहीं थी और ना ही हमारे पास मौजूदा कुरान पाक में वो आयत हैं, वो सिर्फ उस टाइम नाजिल ज़रूर हुई थी, चूँकि वो बातचीत और समझाने के लिए नाजिल हुई थी। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ज़ुबानी याद कर लिया और तमाम जो थे सहाबा किराम सब ने याद कर लिया। और बाद में जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोहरा रहे हैं, परेशान हो गए हैं कि ये मेरे दिमाग से निकल गई हैं, वो आयत नहीं मुझे याद आ रही, ना ही उन्होंने जो पत्थर या पत्तों पे चमड़े पे लिखी हुई थी वहाँ से भी गायब हो गई, यानी डिलीट हो गई, वो सहाबा किराम के जहनों से भी डिलीट कर दी गई। तो अल्लाह ताला यहाँ पे फरमा रहे हैं
بجز اس کے جو چاہے اللہ، یعنی کہ ہم آپ کو پڑھائیں گے، آپ کبھی بھی نہیں بھولیں گے اس قرآن پاک کو، یعنی 23 سالوں میں جا کے یہ جو 30 پارے ہیں اور 114 صورتیں آپ کو ہم حفظ کرائیں گے، ایسا حفظ کرائیں گے کہ آپ کبھی بھی نہیں بھولیں گے اور اچھی طرح سمجھ بھی لیں گے۔ لیکن کچھ آیات اللہ چاہتا ہے کہ آپ کو وہ صرف سمجھانے کے لیے تھیں، تو وہ آپ کو وہ والی ہم نے قرآن پاک سے نکال دی ہیں، تو آپ جو ہے نا پریشان نہ ہوں، وہ صرف سمجھانے کے لیے تھی۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ظاہر کو بھی اور پوشیدہ کو بھی اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے، یعنی جو آپ کو آیات نظر آ رہی ہیں وہ بھی، اور جو آپ کو نہیں نظر آ رہی ہیں اور جو آپ کے دماغ میں نہیں آ رہی ہیں ان کو بھی اللہ ہی جانتا ہے، اور ہم آپ کو آسان طریقے کی سہولت دیں گے۔ قرآن پاک کو یاد کرنے کے لیے ہم آپ کو آسان طریقے کی سہولت دیں گے، اور آپ کو کبھی نہیں بھولے گا وہ۔ اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ نصیحت کرتے رہیں، یعنی قرآن جو ہے وہ اس کا درس دیتے رہیں اہل مکہ کو، اور اللہ کہہ رہے ہیں کہ نفع صرف اسی کو دے گا یہ قرآن پاک، اور یہ نصیحت جو ہے صرف وہ بندہ اس سے نفع حاصل کرے گا، سَيَذَكُّرُ مَن يَخْشَى، اور جسے خدا کا خوف ہوگا، وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى، اور وہ جو بدبخت انسان ہوگا نا، انتہائی بدبخت، جیسے ابو جہل ہے، ولید بن مغیرہ ہے، ابو لہب ہے، اور بہت سارے، وہ سارے جو بدبخت ہوں گے، تو وہ پھر جا کے پڑے گا کہاں پہ، الذی یصلی النار الکبریٰ، پھر بڑی آگ میں ان کو جھونک دیا جائے گا، ثم لا یموت فیہا ولا یحیا، اور اس آگ کے اندر ان کے ساتھ ہوگا کیا، ان کو نہ تو وہاں پہ موت آئے گی، نہ تو وہ زندوں میں ہوں گے نہ مردوں میں، یعنی وہ موت مانگیں گے لیکن موت نہیں آئے گی، ادموئے کر کے دوبارہ سے ان کو نئی زندگی بخش کے دوبارہ سے ان کا عذاب دیا جائے گا۔ قد افلح من تزکا، اور یقیناً فلاح پا گیا جس نے اپنے آپ کو پاک کیا، متقی ہوا، جو پرہیزگار ہوا، وہی فلاح پائے گا۔ اور اللہ تعالیٰ کا وہ حمد، نماز پڑھتا رہا، اللہ تعالیٰ کا نام لیتا رہا، اللہ کے لیے نماز پڑھتا رہا، یہ لوگ ہی صرف فلاح پائیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ اگلی صورتوں میں، اگلی آیات میں فرما رہے ہیں، بل تؤثرون الحیات الدنیا، اور اے انسانوں، اے مکے کے لوگوں اور تمام انسانوں، کہ تم لوگ تو دنیاوی زندگی کو، آخروی جو زندگی اس کے اوپر ترجیح دیتے ہو، یعنی دنیا کا لالچ پڑا ہو، آخری زندگی کا کم سوچتے ہو، دنیا کی زندگی کا زیادہ سوچتے ہو۔ اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں حالانکہ تمہیں آخری زندگی کا سوچنا چاہیے، کیونکہ والآخرۃ خیر وابقیٰ، آخری جو زندگی ہے نا وہ دنیاوی زندگی سے کہیں بہتر ہے، لیکن تم اس کا کم سوچتے ہو اور دنیاوی زندگی کا زیادہ سوچتے ہو۔ ان ھذا لفی الصحف الاولیٰ، بے شک یہ والی جو باتیں آپ کو کہی جا رہی ہیں، نازل فرمائی جا رہی ہیں، یہ پہلے صحیفوں میں بھی تھیں، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے ان پہ نازل ہوئے تھے، اور بہت سے انبیاء کی جو الہامی کتابیں تھیں ان میں بھی تھا یہ سب کچھ جو آپ کو قرآن میں فرمایا جا رہا ہے، یہ آپ کو پہلی بار نہیں فرمایا جا رہا، لیکن چونکہ وہ کتابیں محفوظ نہیں ہیں اور یہ قرآن پاک کی حفاظت کا ذمہ اللہ کے ذمہ ہے، تو اس میں یہ ساری چیزیں ریپیٹ کر دی گئی ہیں۔ صحف ابراہیم و موسیٰ، اور ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں بھی درج تھیں۔ اور ابھی آپ یہ سورہ سن لیجئے، جزاک اللہ۔ سورہ اعلیٰ کا لنک میں ڈسکرپشن باکس میں ڈال دوں گی۔ آپ سب سے میری ریکویسٹ ہے کہ جب بھی آپ کو ٹائم ملے آپ 8ویں نمبر پہ نازل ہونے والی سورہ اعلیٰ سن لیجئے، جزاک اللہ۔